मुख्तसर करा, लेकिन एक छोटी जी गल सुनावनी है तुहानू। जे वो गल शेर वर्गी होई, जे तुहानू उसकी समझ आई तो दो शेर सुनावने, नहीं तो मुड़ी ये गल साए। भाई असनात एक पठान पहली बारी लाहौर च वग गया, तो राह पूछे आके इलाका ये रास्ता में जंग चुंगी को जाती है। गल गौर नाल सुननी ने, अगर तुहानू इस गल की समझ आई तो मैं शेर सुनावना। लाका ये रास्ता में जंग चुंगी को जाती है, वो आखन आहो। अखीरी उसना तू चो तो पूछया, वो आखन आहो, उनके पल्ले आहो ना पवे। उस एक पढ़े लिखे बंदे ने उस पैंट शर्ट कोट टाई वाले बंदे ने फद लिया। उसके साहब ये रास्ता में जंग चुंगी को जाती है? उसके जी हाँ। पठान आके खान साहब ये बताओ, ये जो पहले आहो कहते थे वो आहो क्या होती है? उस पैंट कोट वाले बंदे आके खान साहब, जो पढ़े लिखे लोग होते हैं वो कहते हैं जी हाँ, और जो अनपढ़ लोग होते हैं वो कहते हैं आहो। पठान आके इसका मतलब तुम तो पढ़ा लिखा है ना, कहना आहो। ਇਹਦਾ मतलब है शेर होना चाहिए। असी स्टेजर लोग हैं, सानू इस चीज का बड़ा एहसास है कि जेड़े तुसी चुप करके बैठे हो ना, इस चुप विच कोई राज जरूर है। मैं ये नहीं आंदा तुसी ताड़ी मरे आए, मैं ये आना जे मेरे विच कुछ जो है तो तुसी ताड़ी मरे आए, क्योंकि धिंगी ताड़ी मरावनी नहीं चाहिए, मगरू भी बंदे मार छड़े। हजूर मैं नौकर हाँ, जंग वाले सारिया का मखदूम अपने वाला हाशमी की जुतियां का सदका मैं स्टेज ते खड़ा उन्होंने शागिर्द हाँ। बिला तमहीद शेर पढ़ता पिया कि अनावा दे कातिल अना मार देंदे, अनावा दे कातिल अना मार देंदे, निगाहां दी गैरत हया मार देंदे। और बड़े औखे दौर च हयाती ये फसी, जे दुश्मन तू बचिए बिराम। थोड़ा जिन मेरा साथ दिया इंशाअल्लाह ताला। बड़े औखे दौर हयाती ये फसी, में कोशिश करता मैं छोटा छोटा टच दे के निकलता जावा। बड़े औखे दौर हयाती ये फसी, जो दुश्मन तू बचिए जा मार देंदे। और बड़े ग्रेजुएट लोग तशरीफ रखते हो, एक छोटे जे मिसरे ते सारे स्टेज वालियां दी भी और सारे मजमे की तवज्जो चाहसा कि पूरा कीतियां टल जांदी है काली कोठी, पूरा कीतियां टल जांदी है काली कोठी भुख। कौन किसे नू कासिम देवे रोज उठारे सुख, कौन किसे नो कासिम देवे रोज उठारे सुख। इस तू वड्डा धरती उत्ते होर की होवे दुख। आए रुख बनावेन तीलियां पर तीली साड़े रुख, रुख बनावेन तीलियां। मेहरबानी रासाई मेरे वास्ते बड़ा एजाज है। रुख बनावेन तीलियां, मेहरबानी बेजनात। रुख बनावन तीलियां पर तीली साड़े रुख। और कातिल नू भी हानी लिखना सौखा नहीं, कातिल नू भी हानी लिखना सौखा नहीं। सच नू कूड़ कहानी लिखना सौखा नहीं। उवा गाए लिख तू मैनू हंजुआं ते यार पानी ते पानी लिखना। तो मैनू पानी लिखते, पानी लिखना सौखा नहीं। और सुख भी सानू छोटा छोटा मैं लम्बिया सवाल से नहीं जाता। सुख भी सानू दे नहीं सकता, सुख भी सानू दे नहीं सकता। दुख भी हंस के सां नहीं देता, सुख भी सानू दे नहीं सकता। दुख भी हंस के साण नहीं देता। हाथ ना लगन जुत्ती उत्ते कदमां विच भी ठाण नहीं देता।
اور بھکھی بھانی نگری ساڈی ظالم ہے سردار اساڈا کم کریے تے کمی آکھے نہ کریے تے ران نہیں دیندا مہربانی صحیح بڑی مہربانی بھکھی بھانی میری حاضری پوری ہو گئی بھکھی بھانی نگری ساڈی ظالم ہے سردار اساڈا مہربانی بھائی یاسین ظالم ہے سردار اساڈا کم کریے تے کمی آکھے نہ کریے تے راہ نہیں دیندا اور توڑا سنانے والے لوگ ڈاکو چور تے مجرم لوگ نہیں سکتے جے ہووے جذبہ نیک سپاہی اور چنگی نسل دا کتا ہی بڑا نہیں دیندا کسے اوپری شاہ نو وائی ڈاکو چور تے مجرم لوگ نہیں سکتے جے ہووے جذبہ نیک سپاہی چنگی نسل دا کتا بھی بڑا نہیں دیندا کسے اوپری شاہ نو فائیت اور ان غربت قاسم منج کر سکے آئے تیری حاکم لا پروائیت بندے کرتے بیچ کے آٹا لیں دیں تو ٹھاک سلطان دی شاہیت بندے کرتے بیچ کے آٹا لیں دیں میں شاعر ہوں یار میں بھی شاعر ہاں میرا حق بنتا ہے تحریر نو جگر دی رکھ دینا میں اپنا فرض نبھا کے انشاءاللہ تواڈے ماحول دے دو چار دوڑے کھڑ کے سٹیج چھوڑ دیتا میں شاعر ہاں میں بھی شاعر ہاں میرا حق بنتا ہے تحریر نو جگر دی رکھ دے ماں ہر سندر خیال دے کھولے تے الفاظ دی پختہ چھت دے ماں اور پر ستم ماحول دے چرخے تے حق سچ دیاں پوریاں کٹ دے ماں نپا قاسم گلمہ ظالم دا مظلوم نو صبر دی مت دے ماں اے شاعر دا کام ہے صحیح لکھاری ہاں میں حق سچ دا سزا ہو سی تے کی ہو سی لکھاری ہاں قبلہ ویسے ہی حیات بھٹی غلام محمد صاحب اس نظم تو پہلے میں دو دوڑے اس زمانے سے کہ میرے رب اکبر میں اکثر ایک دعا منگنا میرے رب اکبر ساڈے صبرانو ہن لا چا پھل سمر گئے ہیں میرے رب اکبر ساڈے صبرانو ہن لا چا پھل سمر گئے ہیں سب ظلم دی جھال جلیندی نہیں تو اپنے جھال سمر گئے ہیں اور نہیں دیش کے قاسم سکھ لبتا کر مسئلہ حل سمر گئے ہیں وقت ایک فرعون نو تخت پہ آئے کوئی موسیٰ گال وقت ایک فرعون نو تخت پہ آئے کوئی موسیٰ گال تھوڑی جی کوڑی شاعری برداشت کرنی اوکھی ہوتی ہے کہ جدہ ظرف دی ترکڑی چ لالچتا بھارا قاسم بھار ہو ویندا ہے تدا اڑک حیا دے سینے چوں ہر لیزا پار ہو ویندا ہے اور وقت لڑی ہوئی غیرت ہاتھ نہیں لگتی سرو پانی تار ہو ویندا ہے اور ادا رنگ سردار سدائندی ہے جدا مرد بیٹھ ادا رنگ سردار سدائندی ہے بڑے کوڑے شیر ہیں ادا حسرات کھا ادا رنگ سردار سدائندی ہے اس زمن دا ہاتھ بن کے توڑا سنائیدہ پہ انشاءاللہ رٹھو والے واسطے پاک والے واسطے توڑا سنائیدہ پہ کہ جڑے لوگ انات غیرت دا چھٹ دینے جان کے پلہ بڑے شوق دے نال جلیں دے ہیں زرتار کی زردہ کھلا میں تے لو دے نال بھی لکھ سکنا سچی گالے قاسم واللہ کتی عورت کنجری نہیں بندی جے مرد نہ ہوئے کلا